मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। प्लानिंग करते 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 बुढ़ा हो जाता है और बिल फर्ज अगर प्लानिंग रोक दे तो अब उस प्लानिंग से फायदा उठाने के लिए जिंदगी बहुत थोड़ी बची है, बहुत थोड़ी जिंदगी बची है, बहुत थोड़ी। और अक्सर लोग तो अचानक बैठे बैठे अटैक हो गया, शुगर लेवल हाई हुआ, गुर्दे डैमेज हो गए, एकदम मौत की तरफ लुढ़कते हैं। तो मेरे भाई, कुरान मजीद जो बार बार कह रहा है कि ये धोखे का घर है, धोखे का घर है, इअलमू, यकीन कर लो, जान लो, अन्नमल हयातुद दुनिया लइबुन व लहवुन, कि दुनिया की जिंदगी खेल है, तमाशा है, और क्या है, मताउल गुरूर, धोखे का घर है। बार बार जो कुरान कह रहा है, ये इसलिए कह रहा है कि ये वाकई धोखा देती है इंसान को। हम ये समझते हैं कि दुनिया मुझे धोखा नहीं दे रही, ये बहुत बड़ी भूल है। देखो, एक शख्स है जिसके बारे में मोहल्ले वाले ये बताएं कि ये धोखेबाज है, तो ऐन मुमकिन है आप बोलो भाई कि मोहल्ले वालों को इससे कोई चिड़ोगी, हो सकता है ये धोखेबाज ना हो, लोगों को इससे क्या हो, चिड़ो। कोई दूसरा शख्स आके कहता है ये धोखेबाज है, आप कैसे हो सकता है भाई इनके आपस में कोई जाती बोझ हो, इस वजह से ये इसको क्या कह रहे हैं, धोखेबाज। लेकिन जब सारी दुनिया कह रही होगी धोखेबाज है, तो आपको उससे मुआमलात करने में एहतियात करोगे कि नहीं करोगे? आप कहोगे यार इससे लेन देन में अब एहतियात बहरहाल जरूरी है कि यार ये ऐसा है नहीं जैसा नजर आ रहा है, तो पैसों के लेन देन में आप क्या हो जाओगे, होशियार। तो याद रखो, कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, अल्लाह से ज्यादा सच्ची बात किसकी हो सकती है, अल्लाह से ज्यादा सच कौन बोल सकता है। अल्लाह ने कुरान में दर्जनों जगह पे बताया कि ये दुनिया धोखे का घर है। या अय्युहन्नास इन्ना वादल्लाहि हक़्क़ुन फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर। ऐ लोगो, अल्लाह का वादा सच्चा है, जिस कल को तुम कल समझ रहे हो वो हकीकी कल नहीं है, हकीकी कल कोई और है। तो ऐसा ना हो कि तुम्हें दुनिया धोखे में डाल दे, क्योंकि ये क्या है, ये धोखेबाज दुनिया है। तो अब आप बताओ, जिसको कुरान बार बार कह रहा है धोखेबाज धोखेबाज धोखेबाज, और आप उससे बड़े आराम से लेन देन कर रहे हो, आप उससे बिल्कुल पूरा एतमाद करके उस दुनिया पे बैठ गए, तो बताओ फिर हम और आपसे बड़ा बेवकूफ दुनिया में कौन होगा? मोहल्ले में एक आदमी के बारे में कोई एक शख्स कहते कि ये धोखेबाज है, आप एहतियातन उससे लेन देन छोड़ देते हो कि यार मार्केट में ये बंदा बदनाम है। बदनाम ना भी हो, एक शख्स भी कह देगा ना, आप होशियार हो जाओगे। और यहां अल्लाह बार बार बता रहे हैं कि ये दुनिया क्या है, धोखा देने वाली है, धोखा देने वाली। और ऐसा उस पर एतमाद करके बैठ गए कि यार मैं ये भी करूंगा, मैं ये भी करूंगा, मैं ये भी करूंगा, फिर ये भी होगा, फिर ये भी होगा, फिर यूं हो जाएगा, फिर यूं हो जाएगा, और फिर मैं मजे उड़ाऊंगा ना। नहीं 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 उड़ाओगे मेरे भाई, ये आपको दुनिया क्या कर रही है, बेवकूफ बना रही है। देखिए, कुरान मजीद ने दुनिया के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया, जीनत का लफ्ज इस्तेमाल किया, जीनत। फरमाया इन्ना जालना मा अलल अर्दी जीनतल लहा। क्या अजीब बलागत है कुरान की। फरमाया कि ये जो दुनिया के ऊपर की चीजें हैं, ये हमने दुनिया में रहने वालों के लिए मुज़य्यन कर दी हैं। खूब अच्छी तरह बात को समझने की कोशिश करें। जीनत किसे कहते हैं? फैशन को। कोई दुल्हन को जेबो जीनत से आरास्ता किया जाता है ना, तो क्या मतलब, चाहे वो खूबसूरत हो या ना हो, उसको जेवर से आरास्ता करके, डिस्टेंपर के डब्बे खाली करके उसके ऊपर उसको बहरहाल खूबसूरत बनाने की कोशिश, बोलो भाई, की जाती। चाहे वो हकीकत में खूबसूरत हो या ना हो, इससे बहस ब्यूटी पार्लर वालों को नहीं होती। जीनत का मतलब है खूबसूरत बनाने की, बोलो ना, कोशिश। हकीकत में खूबसूरत बनाना किसका काम है? अल्लाह का। तो जीनत का मतलब है कि कोई चीज हकीकत में अच्छी हो या ना हो, देखने में बहरहाल, बोले ना भाई, अच्छी लगे,
تو زینت کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو آراستہ کر دینا. تو اللہ نے قرآن میں کہا انا جعلنا ما علی الارض, زمین کے اوپر جو کچھ ہے یہ ہم نے آراستہ کر دیا ہے. دیکھنے والوں کو اچھا لگتا ہے, اچھا ہے نہیں, یہ لگے گا بہت اچھا لیکن اتنا اچھا ہے نہیں جتنا اچھا لگ رہا ہے تمہیں. کتنی بڑی حقیقت اللہ نے بیان کر دی. تو اب ہم کیا کریں اللہ, اگر اچھا لگ رہا ہے لیکن ہے نہیں تو ہم کریں کیا, پھر چھوڑ دیں اس کو؟ بھائی سوال پیدا ہوتا ہے جب اچھا لگ تو رہا ہے نا, بہرحال اب کیا کریں, ہم تو جو چیز ہمیں لگے گی ہم تو اسی پر عمل کریں گے نا. بھائی گاڑی اوپر سے بھی تو دیکھی جاتی ہے نا, اچھی لگ رہی ہے کہ نہیں لگ رہی. تو یا اللہ ہم کیا کریں, چھوڑ دیں اس دنیا کو؟ اللہ نے فرمایا نہ چھوڑو نہیں, میں نے اچھا لگایا اس لیے ہے کہ تاکہ تم اس کو حاصل کرو, لیکن بتا دیا کہ یہ اچھی ہے نہیں اتنی, لہذا اس کو دل دینے کی کوشش بولو نا بھائی نہیں کرو. اتنی اچھی نہیں ہے کہ دل پکڑا دو اس کو. تو آپ ہر چیز پہ فرق کر رہے ہو, یہ میری ہے, یہ میری ہے, یہ میری ہے, یہ میری ہے. یہ نہیں دیکھ رہے کہ بھائی اس کے ڈاکومنٹس اوریجنل نہیں ہیں. یہ جو آپ کے نام آپ کو گھر ملا ہوا ہے اس کے جو اوریجنل ڈاکومنٹس ہیں یہ اوریجنل نہیں ہے. ابھی تھوڑے دنوں میں مرو گے, یہ گھر آپ کے وارثوں کا ہوگا, آپ کا نہیں ہوگا. اور مرنا بہت قریب ہے, 10 12 15 16 سال کی کہانی ہے. 60 سال میں انسان ذاتی گھر بنانے کے قابل ہوتا ہے اکثر, اور 60 سال کے بعد موت کا فرشتہ دروازے پہ دستک دے رہا ہوتا ہے. وہ کہہ رہا ہوتا ہے دروازہ کھولو اور میں تمہاری روح نکالوں. یہی بات پیغمبر سمجھا رہے ہیں کہ یہ تمہاری صحت, یہ تمہاری عزت, یہ تمہاری دولت اگرچہ تمہاری ہے مگر یہ حقیقت میں تمہاری نہیں ہے. اس کے جو ڈاکومنٹس تمہیں دیے گئے ہیں وہ اوریجنل نہیں ہے. جیسے آپ چمن کی گاڑی کو روڈ پہ لے کے چلائیں, جب تک پولیس والا نہیں روکے گا آپ کی ہے. جس دن پولیس والے نے اشارہ کر دیا اس دن پھر یہ پولیس والے کی ہو گئی, آپ کی. بولو بھائی, خود بھی اندر گاڑی بھی اندر. تو یہ جو آپ کا گھر ہے بحریہ ٹاؤن میں, آپ کا ماشاءاللہ 1000 گز کا بنگلہ ہے, اور ادھر 200 والے میں بھی آپ نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے, اور ماشاءاللہ ایک فیکٹری ادھر بھی بنا لی, ایک ادھر بھی بنا لی, اور آپ کا گرین کارڈ بھی مل گیا آپ کو ماشاءاللہ. بھی آپ اگلے ہفتے امریکہ جا رہے ہیں, آپ کا فیوچر بہت روشن, بچے بھی سارے نیک پیدا ہو گئے آپ کے. اتفاق سے بیگم کی آپ کو نیک مل گئی, اور اتفاق سے ساس سسر بھی آپ کے مزاج کے مل گئے. آپ کی بڑی ہنسی خوشی زندگی, اور زندگی آپ کو گویا مل گئی. تو اللہ بتا رہے ہیں کہ یہ تمہیں ملی ہے مگر اس کے ڈاکومنٹس اوریجنل بولو بھائی نہیں ہے. ایک سیکنڈ لگے گا, جیسے کسی پولیس والے نے دیکھ لیا نا آپ کو چمن کی گاڑی لے کے اور اس نے ہاتھ دیا اور بس آپ کو دن میں تارے نظر آئے, وہ 25 لاکھ یا 25 کروڑ آپ کے ایک سیکنڈ میں گئے. اس کے لیے ضروری ہے کہ یا تو خود پولیس میں ہو. کیا خیال ہے؟ تو دنیا سے دل لگانا اگر چاہتے ہو تو موت کا فرشتہ بن جاؤ. یعنی موت کس کے قبضے میں لے لو؟ اپنے قبضے میں, کہ آپ سے آپ کی مرضی کے بغیر کوئی دنیا چھڑا نہ سکے. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ یعنی آپ کے اتنے اچھے تعلقات ہوں. دیکھو اسمگلنگ کی گاڑی آپ جب ہی چلا سکتے ہو جبکہ آپ کے اوپر اتنے اچھے تعلقات ہوں کہ پولیس والا اگر آپ کو ہاتھ دیتا ہے تو ایک کال پہ وہ آپ کو سلوٹ مارے اور بولے سر جائیے, غلطی ہو گئی, میں نے آپ کو روک لیا تھا. اتنے اچھے اوپر لیول پہ تعلقات ہوں گے تو پھر آپ اس جعلی ڈاکومنٹس والی گاڑی کو چلا سکتے ہیں. اسی طرح میرے بھائی, اگر آپ کے عالم بالا میں اللہ کے ہاں اتنے اچھے تعلقات ہیں کہ اللہ جب موت کے فرشتے کو بھیجیں اور کہیں کہ اس کی روح قبض کر لو, تو آپ اللہ کو کہہ سکیں کہ اللہ فی الحال میرا جانے کا کوئی موڈ بولو بھائی نہیں. اے اللہ میں ابھی اس دنیا سے جانے کے موڈ میں نہیں ہوں, ابھی میں نے بچیوں کی شادیاں کرنی ہیں, ابھی میں نے بیٹوں کی شادیاں کرنی ہیں, اور چونکہ میں مفتی طارق صاحب کے بیان سنتا ہوں تو بچوں کی شادی سے فارغ ہونے کے بعد پھر اپنی بھی شادی کا ایک اور موڈ بنا ہوا ہے میرا. بہت سے لوگ مجھے کہتے ہیں یار اپنی بیٹیوں کی پہلے ہو جائیں پھر ہم اپنی کریں گے, پھر ہم نے بھی ارادہ کیا ہوا ہے. تو میں کہتا ہوں بھائی ماشاءاللہ بڑا اچھا جذبہ ہے, بچیوں کی شادی تو پہلے کرنی چاہیے لازمی, لیکن پھر آپ جذبہ ہی رہے گا پھر, صحیح ہے نا. شادی کے لیے جذبے کے علاوہ بھی کچھ صلاحیتوں کا ہونا کیا خیال ہے. لیکن بہرحال ان کا اچھا جذبہ ہے, بچیوں کی ذمہ داری پہلے نمٹانی چاہیے. تو خیر, تو اگر اللہ سے اتنے اچھے تعلقات ہیں
बहुत बेहतरीन ताल्लुकात अल्लाह से चल रहे हैं आपके, कि मौत के फरिश्ते से आपने दोस्ती लगा ली, और जब फरिश्ता आए आप ये कहें कि यार फिलहाल मेरा जाने का मूड नहीं है, तो फिर तो भाई आप दिल लगाएं दुनिया से, फख्र करें मेरा घर मेरी गाड़ी। बताओ कोई कस्टम चोरी वाली गाड़ी जिसके डॉक्यूमेंट्स ना हो, उस गाड़ी पे कोई फख्र करता है? चमन से ले आए आप गाड़ी, दुनिया को बता रहे मेरी गाड़ी मेरी गाड़ी, लोग थप्पड़ मारेंगे ना खींच के, बोलेंगे शर्म नहीं आती, झूठ बोलते हैं, ये तेरी गाड़ी, अभी तू सड़क पे लेके निकलेगा फौरन पकड़ा जाएगा। शो मारने के लिए रक्षा हो ना अपना जाती, उस पे इंसान शो मारे, अच्छा लगता है। और ऐसी गाड़ी जो किसी भी वक्त आप भी पकड़े जा सकते हैं, गाड़ी भी पकड़ी जा सकती है, उसको तो इंसान छुपाता रहेगा। बिल्कुल यही हमाकत आज का इंसान कर रहा है। मेरा बैंक बैलेंस, मेरे पैसे, मेरा अकाउंट, मेरी तनख्वाह, मेरा ग्रेड। मैं तो हर किस्म के लोगों से मिलता हूं ना, सुबह शाम, बास बेचारे आके इसी गम में रहते हैं, मैं यूं मैं यूं मैं यूं मैं यूं। मैं कहता हूं भाई अच्छा है, 5-6 साल रह गए, अभी टहलने वाले हो आप। जो आपके एज है और जो आपका हिसाब लग रहा है, उससे लग रहा है कि अब आप दुनिया से अनकरीब जाने वाले। गलत चीज से मोहब्बत करोगे कि तो फ्री फोकट की टेंशन मिलेगी कि नहीं मिलेगी? बोलो ना भाई। भाई आपने चमन से गाड़ी, कोई चमन वाला बयान सुन रहा है तो माजरत यार, वो मिसाल चमन की आ गई थी सामने, वरना कोयटा से भी आती हैं ऐसी गाड़ियां, वजीरिस्तान से भी आती हैं। वो मिसाल चमन की आ गई क्योंकि वहां एक दफा किसी ने मुझे बताया कि गाड़ी मिल रही है। मैंने कहा अच्छा, उन्होंने कहा कागज नहीं होंगे। मैंने कहा अपने पास रख ले भाई उस गाड़ी को। तो वो चमन की इसलिए मिसाल ज़हन में आ गई। दूसरा, चमन में मेरे एक शागिर्द हैं, वो लोग 30 भाई बहने हैं, तो वो वैसे ही मुझे अच्छा लगता है चमन, 30 माशाल्लाह भाई। तो वो पिछले साल मिलने के लिए आए, मैंने कहा आप कितने हो गए? कह रहे हैं 32 हो गए, और 18 बेटे 18 बेटियां माशाल्लाह, और वो पूरे पले पलाए माशाल्लाह, इतने लंबे तड़ंगे। ये तो फैमिली प्लानिंग वाले कहते हैं इतने बच्चे होंगे तो खुराक नहीं मिलेगी। तो मेरा इरादा है उनको ले आके मैं दिखा दूं, देखो इसको खुराक मिली है, तो पठान है माशाल्लाह, वो इतना कद होगा उसका। तो और उसकी भी अब्बा ने शादी कर दी माशाल्लाह। तो पोते पोतियां पोते नवासे तो माशाल्लाह। मैंने कहा इलेक्शन में खड़े हो जाओ, अपने घर से इतने वोट मिलेंगे इंशाल्लाह, किसी की जरूरत नहीं रहेगी, ठीक है ना। वो एक शख्स के 20-25 बच्चे थे ना, तो किसी ने कहा फैमिली प्लानिंग वाले आए नहीं तुम्हारे घर? उन्होंने कहा आए थे, स्कूल समझ के वापस चले गए। सही, आए थे स्कूल समझ के वापस चले गए। खैर, तो अब आप मुझे बताओ कि एक गाड़ी वहां से आई है, खरीदी आपने, और आपको उससे गाड़ी से मोहब्बत हो गई। अब आप उसको रोड पे लेके निकल रहे हो, डर रहे हो कि पुलिस वाला ना रोक ले, और इतनी मेरी महंगी गाड़ी और इतनी मोहब्बत उससे। तो ये जो टेंशन आपको हो रही है, स्ट्रेस और टेंशन, ये अल्लाह की तरफ से है या आपकी अपनी पैदा करदा टेंशन है? बोलो ना भाई। भाई ये आपकी पैदा करता है, और इस टेंशन का किसी के पास इलाज नहीं है। जिस नफ्सियाती डॉक्टर के पास इलाज के लिए जाएंगे ना, वो खुद इस टेंशन में मुब्तला होगा। और हैं, मैंने बहुत से नफ्सियाती डॉक्टर पागल होते देखे टेंशन से। अंग्रेज के पास टेंशन का हल है ही नहीं, वो टैबलेट खिला के सुला देगा आपको बस। जब सो गए तो फिर तो ख्वाब अच्छा आ गया तो टेंशन खत्म हो जाएगी, ख्वाब बुरा आया तो सोते हुए में भी टेंशन होगी आप, और ख्वाब अल्लाह के कंट्रोल में, आपके हाथ में नहीं है। तो सुला सुला के टेंशन दूर करते हैं वो। हमने तो जागती हालत में टेंशन दूर करनी है ना भाई। इसका हल सिर्फ ये है कि भाई तुमने एक ऐसी चीज से दिल लगा लिया और ऐसी चीज पे इन्वेस्ट कर लिया जो तुम्हारी नहीं है, किसी भी वक्त ये तुमसे छीनी जा सकती। तो यही हाल दुनिया के साथ है, यही हाल। जिसके पास किराए का घर है वो इस बात की टेंशन कि मेरा जाती घर क्यों नहीं है, जिसकी तनख्वाह कम है वो ये टेंशन मेरी तनख्वाह बढ़ती क्यों नहीं है, जिसकी सेहत अच्छी नहीं है वो ये टेंशन मेरी सेहत अच्छी क्यों। हाँ, पागलों की तरह उसी में सारा दिन खपा देगा वो। और जिसको ये चीजें मिल गई उसको ये टेंशन कि ये चीजें मुझसे छिन ना जाएं, इनमें तरक्की कैसे करूं, मैं पीछे क्यों रह जाऊं मैं लोगों से। तो मेरे भाई, इस टेंशन का इलाज दुनिया में किसी के पास नहीं है। इसका हल ये कि टेंशन की जो बेस है उसी को खत्म कर दो। टेंशन की जो बेस है उसको, बोलो भाई, जिसने जाली डॉक्यूमेंट्स वाली गाड़ी ली हुई है उसको कहा जाए भाई या तो ये गाड़ी से दिल या तो वापस कर दे जाके, और अगर इतनी हिम्मत नहीं है
تو پھر اس گاڑی سے دل نہ لگا. اس گاڑی کو ایک ڈبہ سمجھ کے چلاؤ بس. صحیح ہے, کیا سمجھ کے چلاؤ؟ ڈبہ ہے, مٹی ہے, کھلونا ہے. ماشاءاللہ بڑا اچھا اے سی, ہوا آ رہی ہے, بہت اچھا, لیکن ہمیشہ نہیں آئے گی, بند ہو جائے گی یہ. تو تھوڑا سا گرمی کا عادی بھی, کیا خیال ہے بھائی, تھوڑا سا گرمی کی عادت بھی رہنی چاہیے, اور رکشے کی عادت بھی ہونی چاہیے. کہیں یہ گاڑی مجھ سے چھن نہ جائے تو پھر تو میں بالکل روڈ پہ آ جاؤں گا. تو کبھی کبھار چنچی میں سفر بھی کرتے رہنا چاہیے. تو اس طرح کا اپنے آپ کو عادی بنائے گا تو بہت اچھی زندگی گزرے گی. جب تک گاڑی چھینے گی نہیں, مزے کرے گا, چھن جائے گی تو بولے گا کون سا اپنی گاڑی تھی بھائی. کیا خیال ہے, کون سا اپنی تھی, ہمیں تو پہلے ہی پتا تھا کسی بھی وقت چھینی جا سکتی ہے. تو میرے بھائی یہی حال ہے دنیا کا. اللہ نے فرمایا آئندہ آنے والے کل کی یعنی آخرت کی تیاری میں وقت لگاؤ زیادہ, دنیا کی زیادہ فکر مت کرو. اصل آخرت ہے, اس کو سامنے رکھ کے زندگی گزارو, اس کو سامنے رکھ کے سوچو. وہ بڑی طویل زندگی ہے, کیونکہ دنیا میں جب تم پلاننگ کرتے ہو تو اس پلاننگ کے پھل آدھی سے زیادہ زندگی پلاننگ میں لگتی ہے, اور اس کا جو آؤٹ پٹ ہے نا وہ بہت تھوڑے دنوں کا ہوتا ہے. اور کتنے تھوڑے دنوں کا یہ بھی پتہ نہیں ہوتا. کو پتہ چل جائے نا 20 سال میں مکان میں رہوں گا تو بھی غنیمت ہے, یہ بھی نہیں پتہ چلتا. کئی لوگ ہم نے دیکھے ہیں ادھر مکان بنایا اور گھر میں رہنا نصیب نہیں ہوا. ایک تھوڑی واقعات, درجنوں واقعات اپنی زندگی میں دیکھے ہم نے. مکان بنایا مگر رہنا نصیب نہیں ہوا. بناتا کوئی اور ہے اور رہتا کوئی اور ہے. تو بھائی اس دل سے دنیا کی محبت نکال کے پھینک دینی چاہیے.